बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व हाज़रीन। ईद मुज़ाहिया मुशायरे के साथ इनामुल हक जावेद हाज़िर खिदमत। ईद उल अज़हा के मौके पर मुनक़िद होने वाले इस मुशायरे में मेरे अलावा जो शुअराए काम अज़हार ख्याल फरमाएंगे, कलाम पेश करेंगे, उनके अस्माए गिरामी हैं जनाब मोहम्मद आरिफ, जनाब रहमतुल्लाह आमिर, जनाब जाहिद फखरी, और जनाब अनवर मसूद। मेज़बान मुशायरा होने के नाते सबसे पहले मैं कुछ गमकीन डिशें आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। कुर्बानी का दावेदार इश्तिहार, बहुत देखे होंगे आपने। कुर्बानी का दावेदार इश्तिहार, इस ईद पर न करना दिल को जरा भी भारी, इस ईद पर न करना दिल को जरा भी भारी। कुर्बानी आपकी है, अब मेरी जिम्मेदारी। मोहब्बत की शादी एक शेर, तारा तरीन एक शेर। उस परी चेहरा के हां जब 10वां मुन्ना हो गया, उस परी चेहरा के हां जब 10वां मुन्ना हो गया, एकदम शौहर बेचारा नून गुन्ना हो गया। अच्छा जी, ये एक और कथा देखिए, नए नए मज़ामीन लाऊंगा इंशाल्लाह। नाकाम आशिक का बयानिया, नाकाम आशिक का बयानिया। जब मारता हूं बेलें, जब मारता हूं बेलें, करता हूं उसको रिंग। जब मारता हूं बेलें, करता हूं उसको रिंग। बजती नहीं है घंटी, होती है खाली टेंग। जब मारता हूं बेलें, करता हूं उसको रिंग, हो बची नहीं है घंटी, होती है खाली टिंग। इंग्लिश में आती है फिर निस्वानी सी आवाज, द नंबर यू हैव डायल्ड इज नॉट आंसरिंग। और खामोश के बाद लगेगा कि यारे देरीना से कल रात मुलाकात के बाद, यारे देरीना से कल रात मुलाकात के बाद मैंने जब पूछा कि गुस्सा तुझे कब आता है, यारे देरीना से कल रात मुलाकात के बाद मैंने जब पूछा कि गुस्सा तुझे कब आता है, हंस के वो बोला कि अब कैसे बताऊं तुझको, बीवी जब चाय बनाने के लिए कहती है तब आता है। और जो साहिब ज़ौक़ बैठे उनके लिए मैं शायरी के ज़िम्न आवाज़ार शायर, इसका उन्वान है आवाज़ार शायर। मैं शायरी के ज़िम्न में ईज़ार रसीदा हूं, मैं शायरी के ज़िम्न में ईज़ार रसीदा हूं। डरता हूं शायरों से कि शायर गुज़ीदा हूं। गालिब के मिसरे को गिरा लगाई है, अभी तक जो मैं सुना रहा हूं ये पहली दफा रिलीज की है यहाँ पे। मैं शायरी के ज़िम्न में ईज़ार रसीदा हूं, डरता हूं शायरों से शायर गुज़ीदा हूं। वो पानी के छट्टे मारे हैं आंखों में, पानी के छट्टे मारे हैं आंखों में, इसलिए सारे सुकून से बैठे हैं, मैं आदीदा हूं। महबूबा से मुकालमा, उन्वान याद रखिएगा। सच पूछो तो हर बंदे की नजरों में, महबूबा से मुकालमा। सच पूछो तो हर बंदे की नजरों में, इस दुनिया का हर बंदा ही मेंटल है। सच पूछो तो हर बंदे की नजरों में, इस दुनिया का हर बंदा ही मेंटल है।
करना मत अप्लाई इसको अपने पर, करना मत अप्लाई इसको अपने पर, तेरा मेरा केस तो सेंटीमेंटल है। तेरा मेरा केस तो सेंटीमेंटल है। सुनकर मेरी बातें हंस के बोली वो, सेंटीमेंटल में भी शामिल मेंटल है। तो मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब मोहम्मद आरिफ से कि वो तशरीफ लाएं, शुगुफ्ता काम पेश फरमाएं और आपकी समाअतों को गुदगुदाएं। सबसे पहले एक तज़मीन और तारीफ बकरीद के हवाले से। निकला छुरी तले से यूं हैरान कर गया। वाह। निकला छुरी तले से यूं हैरान कर गया, ऊधम मचा के रास्ते सुनसान कर गया। वाह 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 वाह। निकला छुरी तले से यूं हैरान कर गया, ऊधम मचा के रास्ते सुनसान कर गया। खल्के खुदा ने देखा तमाशा बरोज़े ईद, एक बैल सारे शहर को वीरान कर गया। क्या उम्दा गिरा गया। लंबा रास्ता पल में आरिफ, बंदा तब ही तय कर पाए। वाह। लंबा रास्ता पल में आरिफ, बंदा तब ही तय कर पाए। या साथ हो अपनी महबूबा, या कुत्ता पीछे लग जाए। वाह वाह वाह। एक जमाना धूप में जलना पड़ता है, एक जमाना धूप में जलना पड़ता है, तब जाकर ये रंग नुमाया होता है। एक जमाना धूप में जलना पड़ता है, तब जाकर ये रंग नुमाया होता है। चिट्टा सर करने में उम्रें लगती हैं, काला करने में तो घंटा लगता है। गजल की तो शेर कि इश्क को ऐसा मोड़ दिया है, इश्क को ऐसा मोड़ दिया, इश्क को ऐसा मोड़ दिया है, रास्ते ही में छोड़ दिया है। इश्क को ऐसा मोड़ दिया है, रास्ते ही में छोड़ दिया है। हमने प्यार से चुटकी काटी, उसने कान मरोड़ दिया है। कैसी काबिल सर्जन है वो, कैसी काबिल सर्जन है वो, दिल और घुटना जोड़ दिया है। कैसी काबिल सर्जन है वो, दिल और घुटना जोड़ दिया है। एक मोहब्बत ने अपना तो, एक मोहब्बत ने अपना तो सारा बजट निचोड़ दिया है। एक मोहब्बत ने अपना तो सारा बजट निचोड़ दिया है। अपनी कश्ती काट के ले गई, अपनी कश्ती काट के ले गई, साडा बेड़ा बोड़ दिया है। अब जिस शायर को मैं बुलाने जा रहा हूँ, तशरीफ लाते हैं जनाब रहमतुल्लाह आमिर। चंद मुरैया कतात के मेरे मैकअप की बर्बादी न करना, मेरे मैकअप की बर्बादी न करना, खुदारा जून में शादी न करना। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया, क्या बात है। मेरे मैकअप की बर्बादी न करना, खुदारा जून में शादी न करना। तुझे भी मांग कर लानी है रोटी, मुझे भी काम का आदी न करना।
اچھا ایک تو ہو رہا ہے کہ کلیجے میں ہزاروں غم ملیں گے، کلیجے میں کلیجے میں ہزاروں غم ملیں گے مگر وہ ایکس رے میں کم ملیں گے۔ تم اپنے دل کی سی جی کرا لو، جہاں بھی گیپ ہوگا ہم ملیں گے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ بھائی، بہت اچھے بہت اچھے، جہاں بھی گیپ ہوگا ہم ملیں گے۔ لگا دے مجھے میرے کمرے میں اے سی، لگا کے لگا دے مجھے میرے کمرے میں ایسی مصیبت میں ہر دن گزرتا ہے میرا، نہیں خوف گرمی کا سرتاج لیکن پسینے سے میک اپ اترتا ہے میرا۔ شوق میک اپ کا، ڈائٹ فٹنس کی، شوق میک اپ کا، ڈائٹ فٹنس کی، میری پونجی کہاں نہیں لگتی، میں تو سورج سے باپ لگتا ہوں پر وہ بچوں کی ماں نہیں لگتی۔ عامر صاحب، لگتا ہے کہ یا تو آپ کا بیوٹی پارلر ہے یا آپ اس کے ارد گرد رہتے ہیں۔ نہیں پوچھتی دن گزارا ہے کیسے، نہیں پوچھتی دن گزارا ہے کیسے، بس اپنی ہی دکھڑے سناتی ہے بیگم، جب دفتر سے آتا ہے شوہر بیچارہ دوپٹے سے سر باندھ لیتی ہے بیگم۔ کہنے لگے کہ احسن و مسنون چاہیے، کہنے لگے کہ احسن و مسنون چاہیے، خوش رہ سکے جو مجھ سے وہ خاتون چاہیے۔ میں نے کہا ضرور، مگر اس کے واسطے صبر ایوب دولت قارون چاہیے۔ واہ واہ۔ اور اب جس شاعر کو میں بلا رہا ہوں، آپ کے جنے پہچانے، لاہور سے تشریف لائے، کدی تھے پیکے جانی بیگم، وہ ان کے نام کے ساتھ پیوست ہو گئی ہوئی ہے، تشریف لاتے ہیں جناب زاہد فخری۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پی ٹی وی کا مشاہدہ اور آپ جیسے سامعین پوری دنیا میں نہیں ملتے، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم عہد مسعودیہ میں زندہ ہیں اور انور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انگریزی کی ایک کہاوت ہے کہ لائف از پین، پین از پرماننٹ اینڈ یو ول لرن دس۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ روز دہاڑی کل کل پندی، بیگم ساوی لین نہ دیندی، اپنے گھر بھی ڈر دے جائیے، گھر وچ جویں شیر نہیں رہندی۔ اس کے ڈمپل پہ ہو کے پاگل میں، نئے قطعات کچھ لائے، اس کے ڈمپل پہ ہو کے پاگل میں، ٹوئے ٹبوں میں پاؤں دھر بیٹھا، اس کے ڈمپل پہ ہو کے پاگل میں، ٹوئے ٹبوں میں پاؤں دھر بیٹھا، ایک دل پر ہوا تھا عشق میں، پوری لڑکی سے شادی کر بیٹھا۔ ایسی تھی آواز سریلی جیسے سرہوں ساتھ، میں نے موبائل پہ کہہ دی اس سے دل کی بات، پوچھا اس کا نام ہی میں نے اور نہ پوچھی ذات، انٹرنیٹ پہ شادی کر لی بن باجے بارات، رنگ سنگاڑا ناک پکوڑا بوتھا چپڑ کنات، رنگ سنگاڑا ناک پکوڑا بوتھا چپڑ کنات، رو ہی پڑا میں دیکھ کے اس کو شگنوں والی رات۔ بھی پیکے کی بات ہوئی ہے، دنیا بھر کے مظلوم شوہروں کے لیے 4 شعر، یہ پیکے سے ذرا آگے کی بات ہے۔ ڈاڈی غلطی کر نہیں جاندا، ساری بازی ہار نہیں جاندا، ڈاڈی غلطی
ਕਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਰੀ ਬਾਜ਼ੀ ਹਾਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰੋਂ ਮਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਡਾਢੀ ਗਲਤੀ ਕਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਰੀ ਬਾਜ਼ੀ ਹਾਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰੋਂ ਮਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਪੁੰਨ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਚੇਤੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬੇਗਮ ਪੇਕੇ ਗਈ ਏ, ਉਹ ਫੇਰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। चलिए जी, आखिर में एक नज़्म पेश करता हूं। एक पंथ दो काज, बकरा ईद के हवाले से। वादा जो कर गया था वो भाई नहीं मिला, बकरा निडर खड़ा था कसाई नहीं मिला। ईद पे बकरा तो मिल जाता है, कसाई नहीं मिलता। वादा जो कर गया था वो भाई नहीं मिला, बकरा निडर खड़ा था कसाई नहीं मिला। ललकारता था बकरा कसाई बुलाइए, बच्चे पुकारते थे छुरी खुद चलाई। वाह! जाने कहां कहां मैं उसे ढूंढने गया, घर घर गली गली मैं उसे पूछने गया। हमसाए में मिला न कहीं दूर ही मिला, गर वो कहीं मिला भी तो मजबूर ही मिला। गर वो कहीं मिला भी तो मजबूर ही मिला। उसको मैं ढूंढते हुए थक-हार सा गया, उस वक्त मेरे दिल ने मुझे हौसला दिया। एक अज़्म नौ के साथ में हथियार थमकर उठा खुद अपने हाथ में तलवार थामकर। वाह! जुर्रत को देख कर मेरा किरदार देखकर बेगम दबक गई मुझे खूंखार देकर। जुर्रत को देखकर मेरा किरदार देखकर बेगम दबक गई मुझे खूंखार देखकर। बकरे को अपने हाथ से जब ज़िबा कर दिया, बेगम का वही खौफ से रंग जर्द हो गया। बकरे के नर्म नर्म सियाह बाल खींचकर आया बड़ा ही लुत्फ मुझे खाल खींचकर। बकरे के नर्म नर्म सियाह बाल खींचकर आया बड़ा ही लुत्फ मुझे खाल खींचकर। डाली नजर गुरूर की चांपों के थाल पर, डाली नजर गुरूर की चांपों के थाल पर, आया तरस बहुत मुझे बकरे के हाल पर। कीमा निकालते हुए कैसा सुकून मिला, अरे मुझ में कोई हुनर है मुझे भी पता चल। कीमा निकालते हुए कैसा सुकून मिला, मुझ में कोई हुनर है मुझे भी पता चला। उस दिन से हो रही है बड़ी जी हजूरियां, बेगम खिलाती है मुझे हर रोज चूरियां। वाह वाह वाह! बेगम का मेरे साथ रवैया बदल गया, हैरान हूं कैसे वक्त का पहिया बदल गया। सहमी सी फिरती रहती है हर वक्त सामने, आके पूछती है बुलाया था आपने। आके पूछती है बुलाया था आपने। हर एक रोज अब तो मेरा रोज़े ईद है, अब घर में मेरा राज है दौरे जदीद। बहुत वाह! और अब इस मुशायरे के आखिरी शायर सदरे महफिल, लिविंग लेजेंड, जिनका नाम ही काफ़ी है लेना, कोई तारीफ की ज़रूरत नहीं, और एक नहीं सैकड़ों नज़में इनकी दुनिया भर में मशहूर हैं, तशरीफ़ लाते हैं जनाब अनवर मसूद। पढ़ा हूँ जाहिद फखरी की तायीद में, आज मुमकिन ही नहीं है भाई कोई कसाब नजर से गुजरे। आज मुमकिन ये ईद का पहला दिन है,
آج ممکن ہی نہیں ہے بھائی کوئی قصاب نظر سے گزرے، ہم خدا جانے کہاں راہ تکیں، وہ خدا جانے کدھر سے گزرے۔ ہاں جی، پچھلے سال میں نے کہا تھا اس عید پہ قربان کیا میں نے جو دمبا، اس نیک عمل کا میرے مولا مجھے پھل دے یا رب، نہیں اور کسی چیز کا طالب، جتنا بھی ثواب اس کا ہے ڈالر میں بدل دے۔ ایک صاحب عید کے دن چالان کر رہے ہیں، آپ اور وہ جس کا چالان ہو رہا ہے، میں نے اس کے لیے لفظ بنایا ہے مچلون، یعنی جس کا چالان ہو رہا ہے اسے کہتے ہیں آپ بے جرم یقیناً ہیں، آپ بے جرم یقیناً ہیں، مگر یہ فدوی آج اس کام پہ مامور بھی مجبور بھی ہے، عید کا روز ہے، کچھ آپ کو دینا ہوگا، رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے، دستور نوجوان بھی بیٹھے ہیں، گزرا ہوں اس گلی سے تو پھر یاد آ گیا اس کا وہ التفات، جب التفات تھا، توجہ، اس کا وہ التفات جب التفات تھا، رنگین ہو گیا تھا بہت ہی معاملہ، پھینکا جب اس نے پھول تو گملہ بھی ساتھ تھا، پھینکا جب اس نے پھول تو گملہ بھی ساتھ تھا۔ بند گوبھی پہ غور کرتا ہوں، یہ مطلب ہے آپ کسی چیز پہ غور کر سکتے، بند گوبھی پہ، یہ بھی ایک فعل اضطراری ہے، مجبور ہوں، یہ بھی ایک فعل اضطراری ہے، ایک پردے کے بعد پھر پردہ، پردہ داری، پردہ داری، ایک پردے کے بعد پھر پردہ، ایک نظم ہے کوفتہ، بوٹی لئی تے ٹوکے دے نال کیما کیما کیتی، بوٹی لئی تے ٹوکے دے نال کیما کیما کیتی، محنت کر کے اس کی مہدی پھر بنائی بوٹی، محنت کر کے اس کی مہندی پھر بنائی بوٹی، پھر بنایا کیما اس دا رکھ کے دندات لے، شاباش بلے بلے، میں سالن کھاما نالے آسان تیما تیما بوٹی کیما کیما بوٹی موڑ میں سالن کھانا نالے ہساں تیما تیما بوٹی کیما کیما بوٹی مڑ بوٹی دا کیما تے کوفتے ورگا لگا مینو سارا سفر ساڈا، پانی دے وچ پینڈا کچھیا، کھا کھا لمے گوتے، جیڑی تھان تو ٹرے سانور اوتھے یان کھلوتے۔ ایک نظم چھوٹی تھی، ہلکیاں پھلکیاں بد دعاواں، جا تیری کھکھڑی پھیکی نکلے، کھیرا نکلے کوڑا، رب کرے تنو کھانا پہ جائے ڈاڈا گرم پکوڑا، اور جا تیرے پنڈے اتے تیرے ڈلے ہو جن کپڑے، تے کھرگ بھی تینو ہوتے ہوئے جتے ہاتھ نہ اپڑے۔
ਇੱਕ ਮੁਖੇ ਤੇ ਪੈ ਜਾਏ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਪਸੂੜੀ, ਤੈਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਪੈ ਨੂੰ ਸ਼ਾਲਾ ਲੜ ਜਾਏ ਕੋਈ ਤਮੂੜੀ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਵੇ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ ਤੈਨੂੰ, ਅਣਖ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖੀ ਸੀ ਇਹ ਯਾਦ ਨਾ ਆਵੇ ਤੈਨੂੰ। ਔਰ ਕਦੀ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣੋ, ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਪੂਰੀ, ਤੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆਵੇ ਸ਼ਾਲਾ ਰਹਿ ਜਾਏ ਨਿਛ ਅਧੂਰੀ। ਮਗਰੋਂ ਲਵੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਪੱਖੀ, ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੇ ਨੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੁੜੀਆਂ ਪਾਵੇ ਮੱਖੀ। ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੇ ਨੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੁੜੀਆਂ ਪਾਵੇ ਮੱਖੀ। ਮੱਛਰ ਤੈਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾਉਣ ਜਿੱਥੇ ਡਾਵੇਂ ਮੰਜੀ, ਪੁਰ ਜਾਣ ਉਸਦੇ ਦੰਦੇ ਤੇਰੀ ਕੰਘੀ ਹੋ ਜਾ ਗੰਜੀ। ਪੁਰ ਜਾਣ ਉਸਦੇ ਦੰਦੇ ਤੇਰੀ ਕੰਘੀ, ਜਾ ਤੇਰੀ ਕੁਕੜੀ ਕੁੜਕ ਮਲੇ ਤੇ ਕੁੜਕ ਵੀ ਲੰਮਾ ਸਾਰਾ, ਖੰਡ ਭੁਲੇ ਕੇ ਲੂੜ ਪਵੇ ਤੇਰੀ ਚਾਹ ਵਿੱਚ ਚੋਖਾ ਸਾਰਾ। ਔਰ ਹਾਂ ਜੀ, ਰੱਬ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਖਾਬਾਂ ਅੰਦਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਣ ਬਟਾਵੇ ਭੂਤ ਪ੍ਰੀਤ। ਰੱਬ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਖਾਬਾਂ ਅੰਦਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਣ ਬਟਾਵੇ, ਬਿਜਲੀ ਤੇਰੀ ਬੰਦ ਰਵੇ ਪਰ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਆਵੇ। اور ایک غزل فرات صاحب کی ایک غزل ہے، جیسا کہ آپ نے فرات صاحب کی غزل کی تضمین پڑھی ہے، میں بھی ایک غزل فرات صاحب کی غزل ہے کہ عشق بھی ایک کرشمہ ہے، فسوں ہے یوں ہے۔ پھر سنیے، عشق بھی ایک کرشمہ ہے، فسوں ہے یوں ہے۔ میں نے اس کی پیروڈی کی ہے، یہ جو ہر روز ہوئے جاتے ہیں انڈے مہنگے، یہ بھی ایک سلسلہ ایک ککڑ ہوا ہے۔ یہ جو ہر روز ہوئے جاتے ہیں انڈے مہنگے، یہ بھی ایک سلسلہ ککڑوں ہے یوں ہے۔ ہم نے ہر روز سنائی اسے بپتا اپنی، اس کی جانب سے کوئی ہاں ہے نہ ہوں ہے یوں ہے۔ اس کے کانوں پہ نہیں رینگتی دیکھی ہم نے، یہ بھی عنقا کی طرح کی کوئی جوں ہے یوں ہے۔ اور شعر سنیے، یہ جو موجود ہے بس اس کو غنیمت جانو، گرچہ پانی نہیں پر ٹوٹی میں شوں ہے یوں ہے۔ گرچہ پانی نہیں اتنا بھی تلفظ میں تفاوت تنبر، تو جو اردو میں ہے پنجابی میں تو ہے یوں۔ جناب انور مسعود صاحب کے شگفتہ کلام کے ساتھ ہی عید مزاحیہ مشاعرہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ انعام جاوید کو اجازت دیجیے